तो मुस्कुरा रहे हैं, हमारा तो मुस्कुराने का टाइम है। इसलिए कि जिस बिगेस्ट पॉलिटिकल रियलिटी को आपने कहा कि उसके नाम के ऊपर कटा लग गया है, आपने कहा कि उसकी सियासत खत्म हो गई है, आपने उसके पार्लियामेंटेरियंस को कहा कि तुम लोगों की सियासतें खत्म हो गई, तुम लोगों के पाकिस्तान में रहने की गुंजाइश बाकी नहीं बची। आज उसी सियासी रहनुमा की, उसी इमरान खान की जो द्योकामत रहनुमा है आप लोगों की लीडरशिप के सामने, बौने हैं अब आपके लीडर्स उसके सामने, आज उसी इमरान खान की बनाई हुई मुज़ाकराती कमेटी के साथ आप मुज़ाकरात कर रहे हैं। पहले मुज़ाकरात में जब हमने ये कहा कि हमारे मेंबर्स अवेलेबल नहीं है, तो आप कहते हैं खुदा दा वास्ता जिन्हें है नहीं उन्हें आ जाओ। इमरान खान आपसे को एनआरओ ले रहा है, इमरान खान अपना केस लड़के बाहर आ रहा है, और आप तसल्ली रखें, जो चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई हैं उसका हमें इदराक है, हमें अंदाजा है। मैंने आज से 15-20 दिन पहले कहा था कि हम तो मुस्कुरा रहे हैं। चंद लम्हात कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई राना सनाउल्लाह साहब और इरफान सिद्दीकी साहब की तरफ से, और उसके अंदर कुछ ऐसी चीजें बयान की गई जिनका हकायक से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं है। और नेगोशिएशन कमेटी की मीटिंग के बाद हमारे सारे अक्सर अरकान इस्लामाबाद से मूव कर चुके थे टुवर्ड्स देयर डेस्टिनेशंस एज पर देयर कमिटमेंट्स। जो कमेटी के सरबराह हैं उमर अयूब साहब, वो इस वक्त रावलपिंडी में हैं और टाइमली पहुंचना उनका मुमकिन नहीं था। इसी तरीके से स्पीकर असद कैसर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, राजा नासिर अब्बास साहब, तमाम लोग मूव कर गए थे, तो फिर ये जिम्मेदारी मेरे हवाले की गई। जी, मैं आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो मुझे सुनने का इत्तेफाक हुआ। मैं ये समझता हूँ कि ये फ्रस्ट्रेशन पर मबनी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और फ्रस्ट्रेशन ये थी और ये अज्यूम किया जा रहा था, और हमें शायद बार बार इस बात पर मजबूर भी किया जा रहा था। पहले तो ये कि हम मुतालबात तहरीरी शक्ल के अंदर दें, और फिर ये अज्यूम कर लिया गया कि जब हम मुतालबात तहरीरी शक्ल के अंदर देंगे तो उसके अंदर हम इमरान खान साहब और अपने तमाम असीरान का नाम लिख के देंगे, ताकि उसके फौरन बाद एक प्रोपेगेंडा किया जा सके कि देखें जी, इन्होंने इमरान खान साहब और दीगर असीरान की रिहाई के लिए लिख कर दे दिया है, तो दे आर डिमांडिंग एनआरओ। हम भी ज़ाहिर है इतने दिन से बड़ी सोच फिक्र में थे, और हमें पता था कि गवर्नमेंट ने कहां से आके हम पे बैशिंग करनी है। तो मेरा ख्याल है कि जो बयानिया वो बनाना चाह रहे थे एनआरओ का, वो तो खुद तबाह हो गया। आज उनकी गुफ्तगू से भी तबाह हो गया, और आज हमारी तरफ से जो ड्राफ्ट जमा करवाया गया उसके जरिए भी तबाह हो गया। दूसरी बात यह है कि हमने जो मुतालबात पेश किए उसके अंदर हमने कैटेगोरिकली ये बात कही कि जुडिशल कमीशन की तश्कील के ऊपर आप अपना जवाब दें, आप बना सकते हैं या आप नहीं बना सकते। और हमने अपनी तरफ से वन स्टेप अहेड जाते हुए जुडिशल कमीशन के TOR जो हैं उनका तयन वहां पर कर दिया, जिसे शायद एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। फिर एक बात कही गई कि हमारे पास कोई सबूत नहीं है किसी चीज का। जनाबे वाला, आप फोरम नहीं है कि हमने आपको सबूत प्रोवाइड करने हैं। फोरम है जुडिशल कमीशन। आपका इख्तियार, हुकूमत का इख्तियार सिर्फ जुडिशल कमीशन बनाने तक है। ये जो आपने कहा कि हमने प्रोपोगेंडा कर दिया, झूठा प्रोपोगेंडा करते रहे, कोई जख्मी नहीं है, कोई शहीद नहीं है, हमारे पास नाम नहीं है, ये मैं आपके सामने अब नाम पढ़ने लगा हूं 13 शुहदा का, जिनका वो कैटेगोरिकली कह रहे थे कि इनके पास तो कोई शहीद ही कोई नहीं है, तो इनका नैरेटिव खत्म हो गया कि गोली नहीं चली। मोहम्मद इलियास सन ऑफ इलियास हुसैन नंबर 1, कादिर खान सन ऑफ गुलाम हैदर नंबर 2, मुबीन खान सन ऑफ औरंगजेब खान नंबर 3, सरदार अली सन ऑफ अब्दुल वली नंबर 4, तारिक खान सन ऑफ बख्त शरीन नंबर 5, मोहम्मद अली सन ऑफ गुल खान नंबर 6, इमरान अब्बासी सन ऑफ मोहम्मद गुलजार नंबर 7, ताजुद्दीन सन ऑफ रहमानुद्दीन नंबर 8, अब्दुल रशीद सन ऑफ जलालुद्दीन नंबर 9, अहमद वली सन ऑफ अब्दुल्ला खान नंबर 10, अनीस सत्ती सन ऑफ सफारिश हुसैन सती नंबर 11, सरदार शफीक अहमद सन ऑफ सरदार उमर खान नंबर 12, मोहम्मद इदरीस सन ऑफ समंदर खान नंबर 13। ये वो 13 शुहदा हैं जिनकी लिस्ट हमारे पास मौजूद है। आप फोरम नहीं है कि आपको ये लिस्ट दी जाए। आप 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन बनाएं, ये लिस्ट हम वहां पर देंगे। इसी तरीके से कहा गया कि जी कोई जख्मी नहीं है। और मैं इसमें एक और बात वजाहत कर दूं, KPK की हुकूमत की तरफ से और CM KPK की तरफ से इन तमाम शुहदा को, अगरचा जान की कोई कीमत नहीं होती, ये बात हम इस पर बहुत क्लियर हैं, लेकिन एक शहीद के इस दुनिया से जाने के बाद उनकी फैमिली, ज़ाहिर है फैमिली फाइनेंशियल क्राइसिस में आती है, मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स आते हैं। तो अपने तई इन तमाम 13 अफराद को जो कंपनसेशन है वो उनके घरों तक पहुंचा दी गई है। अगरचा जान की कंपनसेशन नहीं है, ये मैं पहले बात क्लियर कर रहा हूं, लेकिन एक इंसान होने के नाते KPK में हमारी हुकूमत थी, हमने अपने तई जो कर सकते थे वो कर दिया। तो राना साहब
یہ ہے 13 شہداء کی لسٹ جو آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس لسٹ نہیں ہے. نمبر 2، آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس زخمیوں کی کوئی لسٹ نہیں ہے. یہ میں نے ان کے ایڈریس آگے سے کاٹ دیے ہیں تاکہ وہ شہداء بھی مسنگز میں نہ چلے جائیں. اب وہ زخمی جو ہیں وہ مسنگز میں نہ چلے جائیں. اس لسٹ کے اندر گن شاٹس ہیں. یہ ایک لسٹ ہے اور یہ دوسری لسٹ ہے. یہ گن شاٹس ہیں، گن وونڈڈ ہیں. ان کے میڈیکل سرٹیفکیٹس ہمارے پاس موجود ہیں. آپ فورم نہیں ہیں کہ ہم نے آپ کو یہ لسٹ پرووائڈ کرنی ہے. آپ کے پاس یہ اختیار بھی نہیں ہے کہ آپ یہ لسٹیں ہم سے مانگیں، کیونکہ گولیاں آپ نے چلائی ہیں، میسیکر آپ نے کیا ہے، قتل عام آپ نے کیا ہے. آپ خود ہی قاتل اور خود ہی منصف کا کردار ادا کرنے کی کوشش نہ کریں. جتنی آپ کی کیپیسٹی ہے جوڈیشل کمیشن بنانے کی، جو آپ انوسینٹ پلی کرتے ہیں کہ ہم گلٹی نہیں ہیں، ہم انوسینٹ ہیں، آپ کمیشن بنائیں، ہم یہ تمام چیزیں وہاں پر پیش کریں گے. یہ ایک لسٹ ہے 11 افراد پر مشتمل، ایک لسٹ ہے 13 افراد پر مشتمل، ایک لسٹ ہے 10 افراد پر مشتمل، ایک لسٹ ہے 6 افراد پر مشتمل، اور یہ ایک لسٹ ہے 22 افراد پر مشتمل. یہ گن وونڈڈ انجرڈ ہیں، ان کو گولیاں لگی ہیں. تو یہ جو آپ نے ایک بات کرنے کی کوشش کی کہ ہم نے دنیا کو گمراہ کر دیا، یا ہم نے یہ کر دیا، یا ہم نے وہ کر دیا، ہم نے یہ لسٹیں آپ کو پرووائڈ نہیں کرنی، ہم نے یہ لسٹیں جوڈیشل کمیشن کو پرووائڈ کرنی ہیں. نمبر 1. نمبر 2، آپ نے کہا کوئی مسنگ نہیں ہے. ہماری طرف سے مرکزی سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم صاحب نے 200 مسنگ افراد کی ایک لسٹ شیئر کی. ہم نے خود ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں لوکیٹ کیا، انہیں ٹریس کیا. ان میں سے کچھ لوگ ہمیں جہنم جیل کے اندر ملے، کچھ ہمیں اٹک میں ملے، کچھ ہمیں تھانوں کے اندر ملے جو ریمانڈ پر وہاں پر رکھے گئے تھے، اور ان میں 4 بندے وہ بھی ہیں جو لیڈر آف دا اپوزیشن کے ذاتی سٹاف کے مسنگ تھے. جوں یہ افراد ٹریس اور لوکیٹ ہوتے گئے، ہم اس کے ساتھ ساتھ اس لسٹ کو کٹ شارٹ کرتے گئے، اس کو مختصر کرتے گئے. آپ نے یہ نہیں بتایا کہ گزشتہ میٹنگ کے اندر رانا صاحب ہمارے سی ایم کے پی کے نے آپ سے 46 افراد کے مسنگ ہونے کا تذکرہ کیا. یہ ہم نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے. مسنگ کا دکھ ہم سمجھتے ہیں، غم ہم سمجھتے ہیں. ہماری دعا ہے کہ کوئی ایک بھی مسنگ نہ رہے. لیکن کاش اگر آپ نے جو آج پریس کانفرنس کی اس میں یہ بتاتے کہ 200 میں سے 156 لوگ ہم نے خود ٹریس کیے ہیں اور لوکیٹ کیے ہیں. باقی جو 46 بچے ان کے اندر سے بھی کچھ لوگ لوکیٹ اور ٹریس ہو چکے ہیں. جتنے بھی افراد باقی بچیں گے، دعا ہے کہ ایک بھی مسنگ نہ ہو. لیکن جو افراد بچیں گے وہ ہم کمیشن کو ان کے نام پرووائڈ کرنے کے پابند ہیں، ہم کریں گے. تیسری بات آپ نے یہ کہی، اور کاش جو آپ نے یہ کہا کہ ہم نے یہ جو آج اپنے مطالبات پیش کیے ہیں، یہ جو ٹی او آر سیٹ کیے ہیں، یہ جو چیزیں ہیں، اس میں ہم کیا کریں. اس میں ہمیں پتا تھا کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ نے بھاگنا ہے. آپ پہلے کہتے تھے کہ تحریری صورت میں دیں، پھر آپ نے یہ کہا کہ جی اس میں جو 9 مئی کا ایشو ہے اس کے اندر سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ وہ اپنے راستے کا تعین کر چکے ہیں، لوگوں کو سزا ہو چکی ہے. تو پھر کیا جھک مارنے کے لیے بیٹھے تھے ہمارے ساتھ پہلی 2 میٹنگز میں اور آج تیسری میٹنگ کے اندر؟ آپ کو ہم نے پہلی میٹنگ میں بھی وربلی کلیئر کیا تھا کہ یہ ہمارا 9 مئی کا جوڈیشل کمیشن ہماری ڈیمانڈ ہے، 26 نومبر کا جوڈیشل کمیشن ہماری ڈیمانڈ ہے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کمیشن نہیں بن سکتا یا اس پر بات نہیں ہو سکتی تو آج میٹنگ میں آپ کیا دیتے؟ مجھے پریس کانفرنس کرنے کی نوبت آپ کے رویہ کی وجہ سے آئی ہے. گزشتہ 2 میٹنگز بھی ہوئیں، آپ کا رویہ جو تھا اس میٹنگز کے بعد آپ نے چیزوں کو اون کیا. جب آپ ملاقات نہیں کروا سکے ایز پر یور کمٹمنٹ، جو ہماری عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات تھی، آپ ہی کے لوگوں نے کہا کہ ہمیں ملاقات کروانی چاہیے تھی، تو آپ نہیں کروا سکے. آپ پہلی میٹنگ کے بعد بھی عمران خان سے ہماری ملاقات کنٹرولڈ ماحول میں کروائی، دوسری میٹنگ کے بعد بھی ملاقات کنٹرولڈ ماحول میں ہوئی، آج تیسری میٹنگ میں بھی اعلامیے کے اندر آپ نے ہماری بات کے ساتھ اتفاق کیا اور آپ نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کے ساتھ ان کنٹرولڈ ایٹماسفیئر میں ملاقات کروائی جائے گی. تو کمٹمنٹ تو آپ نہیں پوری کر پا رہے.